बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मन्नो सलवा क्या था, इसकी हकीकत क्या थी? मन्नो सलवा किस नबी की उम्मत पर और क्यों नाजिल हुआ? क्या मन्नो सलवा जन्नत से नाजिल शुदा खाना था या फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये दोनों चीज़ें ज़मीन से ही पैदा की थीं? मन्नो सलवा में किस जानवर का गोश्त खाने के लिए मिलता था? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको ये भी बताएंगे कि बनी इसराइल की कौम 40 बरस तक एक ही मैदान में क्यों भटकती रही और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनी इसराइल की कौम पर किन किन इनामात की बरसात फरमाई। इसके बावजूद वो क्यों इतने भटक गए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानियों में क्यों पड़ गए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इन्फो, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, बनी इसराइल एक ऐसी कौम गुजरी है कि जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेशुमार अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम भेजे, मगर ये कौम राह रास्त पर नहीं आई और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानियों में मशगूल रही। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनी इसराइल पर बेशुमार इनामात की बरसात भी फरमाई। कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह बकरा की आयत नंबर 57 में इरशाद बारी ताला है, वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा व अंज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। और हमने तुम पर बादल का साया किया और तुम पर मन्नो सलवा उतारा और कह दिया कि हमारी दी हुई पाकीज़ा चीज़ें खाओ, और उन्होंने हम पर जुल्म नहीं किया, अलबत्ता वो खुद अपनी जानों पर जुल्म करते थे। नाज़रीन, जब फ़िरौन दरियाए नील में गर्क हो गया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनी इसराइल को हुक्म फरमाया कि कौम अमालिका से जंग करके मुल्क शाम को आज़ाद करवाओ। चूंकि ये कौम निहायत जालिम और जंग की माहिर थी, इसके बावजूद उन 6 लाख बनी इसराइलियों ने जंग से इनकार कर दिया और उस नाफरमानी की ये सज़ा मिली कि वो 40 साल तक 27 मील के रकबे पर मुश्तमिल एक ही मैदान में भटकते रहे। वो लोग सामान उठाकर सारा दिन चलने के बाद रात एक जगह पर पहुंच जाते और जब सुबह होती तो वो वहीं मौजूद होते जहां से चले थे। इस जगह को मैदान तिया यानी भटकते फिरने की जगह कहा जाता है। नाज़रीन, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम भी उसी मैदान में तशरीफ़ फरमा थे। मैदान तिया में होने वाली अताएं हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम की दुआ से बनी इसराइल पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस मैदान में बेशुमार इनामात और अताएं नाजिल फरमाईं। बनी इसराइल के खाने के लिए हफ्ते के दिन के अलावा रोज़ाना आसमान से 2 खाने उतरते जिन्हें मन और सलवा कहा गया। सलवा के बारे में मुफस्सिरीन के मुख्तलिफ अकवाल हैं। मन के बारे में सही कौल ये है कि ये तरंजबीन की तरह एक मीठी चीज़ थी जो रोज़ाना सुबह सादिक से तुलुए आफ्ताब तक हर शख्स के लिए एक सा यानी तकरीबन 4 किलो की बकदर उतरती और लोग उसको चादरों में लेकर दिन भर खाते रहते। नाज़रीन, बाज़ मुफस्सिरीन के नज़दीक मन से मुराद वो तमाम चीज़ें हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों को किसी भी मुशक्क़त और काश्तकारी के बगैर अता करके उन पर एहसान फरमाया। और सलवा के बारे में सही कौल ये है कि ये एक छोटा सा परिंदा था, और इसके बारे में एक कौल ये भी है कि ये परिंदा भुना हुआ बनी इसराइल के पास आता था, और एक कौल ये है कि जुनूबी हवा इस परिंदे को लाती और बनी इसराइल इसका शिकार करके खाते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया, और हमने तुम पर बादल का साया किया और तुम पर मनो सलवा उतारा और कह दिया कि हमारी दी हुई पाकीज़ा चीज़ें खाओ, और उन्होंने हम पर जुल्म नहीं किया, अलबत्ता वो खुद अपनी जानों पर जुल्म करते थे। नाज़रीन, कोहे तूर का एक सफ़ेद पत्थर उनके पास था। जब पानी की हाजत होती तो अल्लाह के पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपना असा उस पत्थर पर मारते और बनी इसराइल के 12 कबीलों के लिए उस पत्थर में से 12 चश्मे जारी हो जाते। ये वही असा था जिसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने नमरूद के जादूगरों के सामने फेंका था और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस असा को एक अजदहा बना दिया था। उसी असा की बरकत से उस पत्थर में से बनी इसराइल के 12 कबीलों के लिए 12 चश्मे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जारी फरमा देता।
دھوپ سے بچاؤ کے لیے ایک بہت بڑا سفید بادل سارا دن بنی اسرائیل کے لوگوں پر سایہ کرتا، رات میں میدان کے بیچ میں ایک نورانی ستون اترتا جس کی روشنی میں وہ لوگ کام کاج کرتے۔ اللہ رب العزت نے ان لوگوں پر اتنی عنایتیں کی کہ ان کے بال اور ناخن تک نہیں بڑھتے تھے، کپڑے پھٹتے نہ ہی میلے ہوتے، پیدائشی بچوں کے جسم پر قدرتی لباس ہوتا جو جسم کے ساتھ ساتھ بڑا ہوتا جاتا۔ من ایک میٹھی چیز تھی جو فجر کے وقت سے سورج نکلنے تک ہر شخص کے لیے 4 کلو اترتی تھی۔ جب بنی اسرائیل یہ میٹھی چیز کھا کھا کر اکتا گئے تو انہوں نے آپ علیہ السلام کی بارگاہ میں شکایت کی، جس کے بعد ان کے لیے سلوہ اتارا گیا جو ایک بھنا ہوا چھوٹا پرندہ تھا۔ ناظرین، بعض مفسرین نے اس پرندے کے حوالے سے لکھا ہے کہ یہ تیتر تھا اور بعض نے لکھا ہے کہ بٹیر تھا۔ ناظرین، من و سلوہ کے حوالے سے روایات میں آتا ہے کہ یہ ایک ایسا کھانا تھا جو انتہائی آسانی سے ہضم ہو جاتا تھا، رنگ، خوشبو اور ذائقے میں بے مثال تھا، ہر طبیعت و مزاج کو موافق آتا تھا۔ پھر اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کو نافرمانی کی سزا دی۔ چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حکم تھا کہ کھانا روز کا روز کھا لیا جائے، سوائے جمعہ کے کل کے لیے بچا کر نہ رکھا جائے کہ ہفتہ کو من و سلوہ نازل نہیں ہوتا تھا، مگر بعض ضعیف الاعتقاد لوگوں کو یہ ڈر لگنے لگا کہ اگر کسی دن من و سلوہ نہ اترا تو ہم لوگ اس بیاب و گیا چٹیل میدان میں بھوکے مر جائیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں نے کچھ چھپا کر کل کے لیے رکھ لیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حوالے سے بڑی تفصیل سے بیان فرمایا کہ اللہ کے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کی اس نافرمانی سے ایسی نوست پھیل گئی کہ جو کچھ لوگوں نے کل کے لیے جمع کیا تھا وہ سب سڑ گیا اور آئندہ کے لیے اس کا اترنا بند ہو گیا۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسی لیے بنی اسرائیل نہ ہوتے تو نہ کھانا کبھی خراب ہوتا اور نہ گوشت سڑتا۔ کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا اسی تاریخ سے شروع ہوا، ورنہ اس سے پہلے نہ کھانا بگڑتا تھا اور نہ گوشت سڑتا تھا۔ ناظرین، ان تمام عطاؤں اور انعامات کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں بڑی تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا، اور فرمایا کہ جب تم نے موسیٰ سے کہا کہ اے موسیٰ، ہم سے ایک ہی قسم کے کھانے پر ہرگز صبر نہ ہو سکے گا، اس لیے اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں زمین کی پیداوار، ساگ، ککڑی، گیہوں، مسور اور پیاز دے۔ آپ نے فرمایا کہ بہتر چیز کے بدلے ادنا چیز کیوں طلب کرتے ہو؟ اچھا، شہر میں جاؤ، وہاں تمہاری چاہت کی یہ سب چیزیں ملیں گی۔ ان پر ذلت اور مسکینی ڈال دی گئی اور اللہ کا غضب لے کر وہ لوٹے، یہ اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے ساتھ کفر کرتے تھے اور نبیوں کو ناحق قتل کرتے تھے۔ یہ ان کی نافرمانیوں اور زیادتیوں کا نتیجہ ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔